पाकिस्तान की सालिसी में अमन माहदे के असरात आने लगे। आलमी मार्केट में खाम तेल की कीमतें 7% तक गिर गईं। अमरीकी WTI ऑयल की कीमत कम होकर $75.7 फी बैरल हो गई। ब्रेंट क्रूड भी $4.5 कमी से $78.74 पर फरोख्त। UAE का मरबन क्रूड की कीमत $71 फी बैरल रिकॉर्ड। अमरीका ईरान जंग से पहले खाम तेल $65 से $70 फी बैरल के करीब था। मुआशी माहिरीन के मुताबिक अमरीका ईरान अमन माहदे और आबना हुर्मुज़ की जुज़वी बहाली के बाद 10 से ज़ायद बहरी जहाज आबी रास्ते से गुजर चुके। जहाज़ों में ऑयल टैंकर्स भी शामिल हैं। आबना हुर्मुज़ खुल चुका, जहाज रवा दवा हैं। जुम्मे से रास्ता मुकम्मल खुल जाएगा, कोई टोल टैक्स नहीं होगा। अमरीकी सदर ट्रंप की G7 समिट के मौके पर गुफ्तगू। ट्रंप की अमीर कतर और अमाराती सदर से मुलाकातें। ईरान के साथ MOU को मुनसिफाना करार दिया। बोले हमारा मुआहदा ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के आगे दीवार है। ईरान ने अगर जौहरी हथियार हासिल करने की कोशिश की तो उसे जहन्नुम बना देंगे। उम्मीद है डील का दूसरा मरहला भी तेजी से पाया तकमील तक पहुंचेगा। ट्रंप ने वाज़ेह किया कि अमेरिका ईरान में कोई सरमायाकारी नहीं कर रहा। मुआहदे का एक एक लफ्ज जल्द सबके सामने लाएंगे। अमेरिकी सदर की लेबनान में बमबारी करने पर इजराइल पर तनकीद। कहा लेबनान में बहुत ज्यादा लोग मारे जा रहे हैं। हर शख्स हिजबुल्लाह का रुकन नहीं। हर बार इमारतें गिराना जरूरी नहीं होता। नेतन्याहू को जिम्मेदारी का मुजाहरा करना होगा। अमेरिका के बगैर इजराइल कुछ ना होता। अमाराती सदर बोले अमन मुआहदा खित्ते में खुशहाली का बाइस बनेगा। जंग के दौरान अमेरिका की मदद हमारे लिए बहुत मायने रखती है। कतरी अमीर ने भी अमन मुआहदे को तवानाई बहरान के खात्मे की उम्मीद करार दिया। अमरीका ईरान मुफाहमती यादाश्त पर दस्तखत की मेजबानी पाकिस्तान ही करेगा। 19 जून को शेड्यूल तकरीब का मकाम तब्दील। स्विस वजारत खारजा के मुताबिक तकरीब जिनेवा की बजाय बर्गन स्टॉक में होगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत में आला सतह का पाकिस्तानी वफ़द तकरीब में शरीक होगा। वफ़द 18 जून को स्विट्ज़रलैंड पहुंचेगा। अमेरिका की जानिब से नायब सदर JD वैंस और ईरानी स्पीकर बाकिर कालिबाफ शिरकत करेंगे। JD वैंस का कहना है मुफाहमती यादाश्त पर दस्तखत के बाद अगला मरहला शुरू होगा। 60 रोज़ा मुज़ाकरात के दौरान आबना हुर्मुज़ में कोई टैक्स या फीस नहीं होगी। डील से फ़ायदा लेने के लिए ईरान को मुआहदे की पासदारी करना होगी। अमन मुआहदे में एक तरफ अमेरिका और इजराइल और दूसरी तरफ ईरान और हिजबुल्लाह हैं। ईरानी वजीर खारिजा अब्बास अराग़ची का दो टोक मौक़िफ़। कहा कि अमेरिका और इजराइल एक ही इकाई हैं। लेबनान पर इजराइल का कोई भी हमला या कब्जा अमेरिका के साथ अबूरी मुआहदे की खिलाफ वर्जी होगा। स्पीकर बाकिर कालिबाफ का लेबनानी स्पीकर पार्लियामेंट से टेलीफोनिक राब्ता। मुआहदे की मुफाहमती याददाश्त पर बातचीत की। दोनों रहनुमाओं ने जोर दिया कि ज़ामिन ममालिक और आलमी बरादरी इजराइल पर दबाव डालें कि वो लेबनान में फौजी कार्रवाइयाँ रोके और कब्जा किए गए इलाकों से फौरी इनखला करे। सरबराह ईरानी फौज जनरल आमिर हातमी ने कहा कि जंग में दुश्मन ने ईरान को झुकाने की कोशिश की, वो अपने किसी भी मकसद में कामयाब नहीं हो सका। ईरानी नायब सदर मोहम्मद रजा आरिफ ने कहा कि आबना हुर्मुज़ से गुजरने वाले जहाज़ों को अब फीस अदा करनी होगी। कतर ने पाकिस्तान की क़यादत में कायम सालिसी टीम में शिरकत की। 19 जून के इजलास में शिरकत करेंगे। तर्जमान कतरी वजारत खारजा माजिदुल अंसारी का कहना है 300 अरब डॉलर की बात ठीक है, मगर ये इक्तिसादी पहलू सिर्फ तामीर नौ तक महदूद नहीं बल्कि मजमूई सरमायाकारी से भी मुतालिक है। खास तौर पर ऐसे वक्त में जब खित्ता गैर मामूली हालात से गुजर रहा है। हम ये जरूर वाज़े करना चाहते हैं कि फ्रीकैन को मुफाहमती मुसवदे पर अमल दरामद करना होगा। उम्मीद है जंग का खात्मा खित्ते में अमन व खुशहाली का पेश खैमा होगा। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और चीनी वज़ीर खारजा वांग वी के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता। ईरान अमरीका मुफाहिमत खित्ते में अमन व इस्तेहकाम की जानिब अहम पेशरफ्त करार। चीनी वज़ीर खारजा की पाकिस्तान की सिफारती और सालिसी कोशिशों की भरपूर तारीफ। दोनों वज़ीर खारजा के ईरान अमरीका मुफाहिमती याददाश्त का खैर मकदम। पाकिस्तान और चीन का दो तरफा और इलाकाई उमूर पर करीबी राब्ते और मुशावरत जारी रखने पर इत्तेफाक। तर्जुमान चीनी वज़ीर खारजा का कहना है कि बीजिंग खित्ते में तवील मयाद अमन के क़याम के लिए पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करने के लिए तैयार है, ताकि अमन मुज़ाकिरात का यह अमल बगैर किसी तात्तुल के मुसलसल आगे बढ़ता रहे।
امریکہ ایران جنگ بندی کے باوجود توانائی بحران برقرار رہے گا، سربراہ IMF کرسٹلینا جارجیوا نے خبردار کر دیا۔ امریکہ ایران معاہدے کا خیر مقدم کرتے ہوئے بولی کہ عالمی سپلائی چین کا تعطل مکمل ختم ہونے میں وقت لگے گا۔ بنیادی ڈھانچے کی تباہی سے سپلائی کی بحالی فوری ممکن نہیں، معاشی بحالی توانائی کے مراکز کو پہنچنے والے نقصان کے ازالے سے ہوگی۔ پاکستان کی ثالثی میں ایران امریکہ امن معاہدے میں پیش رفت کے اثرات، خام تیل کی قیمتوں میں 4% سے زائد کی کمی، عالمی مارکیٹ میں تیل 3 ماہ کی کم ترین سطح پر آ گیا، برطانوی برنٹ آئل $79.96 فی بیرل پر آ گیا، امریکی WTI تیل بھی سستا، قیمت $77.2 فی بیرل ہو گئی، جنگ سے پہلے تیل $65 سے $70 فی بیرل کے قریب تھا۔ گلگت بلتستان الیکشن میں جیتنے والے 4 آزاد امیدواروں کے استحکام میں پاکستان پارٹی کے صدر عبدالعلیم خان سے ملاقات، چاروں ارکان اسمبلی کا IPP میں شمولیت کا اعلان، GBA 23 گانجھے 2 سے انور علی، GBA 24 گانجھے 3 سے اسد شفیق، GBA 15 دیامر 1 سے محمد دل پذیر اور GBA 21 غزر 3 سے امان علی نے استحکام پاکستان پارٹی میں شمولیت اختیار کی۔ ڈرگ ڈیلر ملزمہ انمول اور پنکی کے موبائل فون سے غیر معمولی ڈیٹا مل گیا، نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی سے پنکی کے موبائل فون ڈیٹا کی فورنزک رپورٹ تفتیشی افسر کو موصول، ذرائع کے مطابق موبائل فون سے 100 GB سے زائد ڈیٹا ریکور کیا گیا، فون سے 75,000 امیجز بھی ریکور، ڈیٹا میں آن لائن ٹرانزیکشنز، بینک سلپس کے سینکڑوں اسکرین شاٹس شامل، فون سے 13,000 لوگوں کے رابطے بھی ریکور کیے گئے۔ پنجاب بھر میں بارشوں سے موسم خوشگوار، فیصل آباد، وزیر آباد اور سرگودھا میں تیز ہواؤں کے ساتھ برسات، اکاڑا، صاحبال، مرید کے اور دیگر شہروں میں بھی ابر کرم برسا، لاہور سمیت پنجاب کے کئی شہروں میں مطلع ابرآلود، بلوچستان کے ضلع ہرنائی، کوہلو اور دیگر شہروں میں گرج چمک کے ساتھ طوفانی بارش، ندی نالوں میں طغیانی، قومی شاہراہ پر ٹریفک عارضی طور پر معطل ہو گئی، بارشوں کا سلسلہ 20 جون تک جاری رہنے کی پیشگوئی۔ امریکی صدر کا ایران معاہدے کی مخالفت پر وزیر جنگ کو برطرف کرنے پر غور، اسرائیلی اخبار کے مطابق پیٹ ہیگسیت اور ڈائریکٹر CIA سمیت اعلیٰ عہدیداران کی ایران معاہدے کی مخالفت، JD وینس، اسٹیو وٹکاف اور جیرڈ کشنر ایران کے ساتھ معاہدے کے حامی ہیں، مذاکراتی ٹیم کا موقف ہے کہ ایرانی حکومت جلد گرنے کا امکان نہیں ہے۔ ترک وزیر خارجہ خاقان فیدان کی ماسکو میں روسی ہم منصب سے ملاقات، موجودہ صورتحال اور باہمی امور پر گفتگو، ترک وزیر خارجہ نے کہا امید ہے امریکہ ایران معاہدہ خطے میں مستقل سیکورٹی نظام کی بنیاد بنے گا، اسرائیل معاہدے کو سبوتاژ کرنے کی کسی بھی کوشش سے باز رہے۔ امریکی صدر کی اسرائیلی وزیر اعظم کو ڈانٹ بھی کام نہ آئی، اسرائیل کے لبنان میں جارحیت جاری، جنوبی لبنان سمیت مختلف علاقوں میں شدید گولہ باری، 4 افراد جاں بحق ہو گئے، غازہ میں بھی اسرائیلی فضائی حملے میں 2 افراد شہید، ادھر لبنان اور اسرائیل کے درمیان مذاکرات کا نیا دور 22 جون سے شروع ہونے کا امکان ہے۔ جاپان میں شرح سود 31 سال کے بلند ترین سطح پر پہنچ گئی، بینک آف جاپان نے شرح سود 0.75% سے بڑھا کر 1% کر دی، جاپانی حکام کا کہنا ہے کہ فیصلے کا مقصد مہنگائی پر قابو پانا اور کمزور ین کو سہارا دینا ہے، جاپان میں مہنگائی کا ہدف 2% ہے۔ فیفا ورلڈ کپ میں بڑی ٹیم چھوٹی ٹیمز کو ہرانے میں ناکام، اسپین جیسی مضبوط ٹیم پہلی بار ورلڈ کپ کھیلنے والی ٹیم کیپ ورڈے کو نہ ہرا پائی، میچ بغیر کسی گول کے برابر رہا، ورلڈ نمبر 23 ایرانی ٹیم بھی اپنے سے 60 درجے نیچے نیوزی لینڈ کی ٹیم سے میچ نہ جیت پائی، کانٹے دار مقابلہ 2-2 گول سے برابری پر ختم ہوا، امریکی سرزمین پر ایرانی پرچم لہرایا گیا، ایران کا قومی ترانہ بھی بجایا گیا، بیلجیم اور مصر کے درمیان سنسنی خیز میچ بھی 1-1 گول سے برابر،
सऊदी अरब और यूरुग्वे का मैच भी 1-1 गोल से बराबर रहा। मेगा इवेंट में आज भी 4 मैचेस होंगे।